बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। नून लीग दी तो वाह होगी जी, और नून लीग के साथ कई जमातें बनकर, यानी कि अपनी जमातें बनाएंगे ये लोग और उसके बाद शामिल हो जाएंगे नून लीग के अंदर। अब एक पार्टी तो है बाप पार्टी जनाब, वो पूरी तैयारी करके बैठी हुई है कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब आएंगे उनके साथ मुलाकात करके वो शामिल हो जाएंगे नून लीग के अंदर। दूसरी पार्टी जो है खुसरो बख्तियार जो बनाने जा रहे हैं जनूबी पंजाब के लोगों को मिला के, और उनकी तादाद काफ़ी ज़्यादा है, और वो भी इसी किस्म का इरादा रखते हैं जनाब। वो भी चाहते ही हैं कि जनाब ऐसी पार्टी बनाइए और पार्टी बना के और वो जनाब शामिल हो जाएंगे नून लीग के अंदर। तीसरी शख्सियत जो आपकी नज़रों से गुजरी होगी जब यहाँ पे असम्बली की डिसोल्यूशन चल रही थी, पंजाब असम्बली की, और जिसमें जनाब इमरान खान साहब कहते थे कि जनाब असम्बली को डिज़ोल्व कर दें, और परवेज़ इलाही साहब जो हैं बड़े एक्टिव थे, उस वक्त चीफ मिनिस्टर थे, और एक कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गई थी। आपको याद होगा कि जनाब चौधरी शुजात हुसैन साहब ने लेटर लिखा है या नहीं लिखा, उनके जो अरकान हैं वो उनके साथ हैं नहीं है, इस तरह की कंट्रोवर्सी चल रही थी। और उस वक्त एक डिप्टी स्पीकर थे, वो थे दोस्त मोहम्मद मज़ारी। दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब जो हैं वो भी तैयार हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब भी आएंगे पाकिस्तान और वो मियां साहब से मुलाकात करेंगे, अपनी शमूलियत का ऐलान करेंगे जनाब कि नून लीग में वो शामिल हो रहे हैं। सो अगर देखा जाए तो यहाँ पे नून लीग को बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू मिलने जा रहा है। अब बाप पार्टी नंबर 1 और जनूबी पंजाब की पार्टी नंबर 2 और दोस्त मोहम्मद मज़ारी जो डिप्टी स्पीकर थे पंजाब असम्बली के, ये सब लोग जनाब नून लीग के अंदर शामिल होने के लिए तैयार हैं। अब थोड़ी सी डिटेल में चला जाता हूँ। बाप पार्टी का आपको पता होगा बलूचिस्तान की पार्टी है, और वो जनाब बलूचिस्तान के लोग जो हैं, जब उन्हें सबको पता है कि जब वेव चलती है, एक वेव चल रही है इस वक्त नून लीग की, कि नून लीग की हुकूमत आने वाली है इलेक्शंस के बाद, तो सब लोग भांप जाते हैं। दे डू गेट द आइडिया कि किस तरफ जनाब हुकूमत, किसकी हुकूमत बन सकती है। सो बाप पार्टी वाले जैसे मैंने बताया वो तैयार हैं नून लीग के अंदर शामिल होने के लिए। कुछ इनिशियल मुलाकातें बाप पार्टी वालों की लंदन में भी मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से हो चुकी हैं। फिर जनूबी पंजाब की अगर मैं बात करूं तो खुसरो बख्तियार साहब काफ़ी अरसा जब पीटीआई की हुकूमत चली गई थी नज़र नहीं आए, आपको भी नहीं नज़र आए, ना मीडिया पे नज़र आए, और लोग ढूंढते रहे उनको कि कहाँ चले गए, क्योंकि वो पीटीआई का एक हिस्सा थे एंड ही वाज अ वेरी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी इन द पीटीआई गवर्नमेंट। तो वो कहाँ चले गए? तो वो काफ़ी अरसा जनाब लंदन में थे, और लंदन में उनकी काफ़ी मुलाकातें होती रहीं, और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के इर्द गिर्द जो लोग हैं मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के एवन फील्ड में, उनसे मुलाकातें होती रही थी। और अब वो जनाब जनूबी पंजाब में जनाब उन्होंने काफ़ी लोग अपने साथ इकट्ठे कर लिए हैं, और अनकरीब जनाब वो एक नई पार्टी जनूबी पंजाब की बना के, और फिर वो पार्टी जो है उसको शामिल कर देंगे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की पार्टी के साथ, यानी कि नून लीग की पार्टी के साथ। इसी तरह दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब जो है वो भी काफ़ी अरसे से अपने गांव बैठे हुए हैं, और दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब भी जनाब तैयारी पकड़ के बैठे हुए हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आए तो वो उनसे मुलाकात करके नून लीग में शमूलियत का ऐलान कर देंगे। सो ये तो हो गया जनाब नून लीग के एंड से चीज़ें जो नून लीग को यहाँ पे एज मिलने जा रहा है। अब बात आती है जनाब आगे कि यहाँ पे एक कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो जाती है कि जनाब केयर टेकर इंटीरियर मिनिस्टर सरफराज बुख्ती साहब ने कह दिया कि जनाब जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वापस आएंगे तो उनको गिरफ़्तार किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता। बेसिकली वो आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बात की गई है, क्योंकि सरफराज बुख्ती ने बात ये की थी कि कानून अपना रास्ता निकालेगा, या कानून जनाब वो एक टिपिकल जो स्टेटमेंट होती है ना कि कानून अपना जनाब रास्ता निकालेगा और कानून पे अमल दरामद होगा, और फिर उसके मुताबिक मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब के को जनाब उनको गिरफ़्तार करना है, नहीं करना है, क्या करना है, सो कानून फैसला करेगा, और थिंग्स लाइक दैट, टिपिकल स्टेटमेंट्स जो होती हैं। एनीवेज उस सरफराज बुख्ती की जो स्टेटमेंट्स थी जो आउट ऑफ प्रोपोर्शन यहाँ पे ब्लो अप की गई। स्टेटमेंट मैंने आपको जैसे पहले बताया जनाब बड़ी टिपिकल स्टेटमेंट्स थी कि जनाब कानून अपना रास्ता इख्तियार करेगा और ये ऐसे होगा और वैसे होगा, और जनाब जब मियां साहब आएंगे। लेकिन एट द वेरी सेम टाइम द अस्टॉनिशिंग थिंग वाज
کہ جس طریقے سے ریئیکٹ کیا مسلم لیگ نون نے اور سرفراز بگٹی کو جس طریقے سے گرل کیا گیا، دیٹ از ویری سرپرائزنگ، کیونکہ وہ بالکل اٹ واز اے میسج آلسو کہ جناب اسٹے اوے، اینڈ اٹ واز اے میسج فرام نون لیگ، اور نون لیگ والوں کی طرف سے میسج تھا کہ بھائی جان ذرا تھوڑا جا ہولے آؤ، ٹھیک ہے، ساڈا لیڈر ہے تو بڑے عرصے بعد آ رہا ہے، تو تسی ذرا زیادہ جناب پھرتیاں نہ تکاؤ، ان سو مینی ورڈس یہی بات تھی۔ سو ایک تو یہ ہو گیا، وہ اس کو ذرا تھوڑا سا سمجھنے کی کوشش کی جائے تو بہتر ہوگا کہ جناب کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو ہوتا ہے اس کے اندر محدود قسم کے ان کے اختیارات ہوتے ہیں، کوئی اتنے لمبے چوڑے اختیارات تو ہوتے نہیں ہیں ان کے پاس، اینڈ بیسیکلی پوسٹ آفس کے طور پہ استعمال کیا جاتا ہے جو بھی وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، چاہے کیبنٹ میں بیٹھے ہوں، چاہے پرائم منسٹر بیٹھے ہوں، بٹ ان دس پرٹیکولر کیس، ان دس پرٹیکولر کیئر ٹیکر سیٹ اپ، کیئر ٹیکر وزیر اعظم ہیں جو کاکڑ صاحب کو تھوڑے سے اختیارات زیادہ دے دیے گئے تھے۔ وجہ یہ تھی کہ وہ چاہتے یہ تھے کہ جناب کسی نہ کسی طریقے سے جو انویسٹمنٹ آنی ہے SIFC کے تھرو، اور جس میں بریک تھرو میری اطلاعات کے مطابق آنے والے کچھ دنوں میں مل سکتا ہے سعودی عربیہ کے اینڈ سے، سو وہ اس میں کوئی خلل نہ ہو، اور جیسے پروسیس شروع ہو چکا ہے، ایک اور یہاں پہ جو بلیڈ کر رہا تھا ایکسچیکر کو، ہمارے خزانے سے جو پیسہ ضائع ہو رہا تھا وہ PIA کا، اور اس کا پروسیس جو ہے پرائیویٹائزیشن کا وہ آلموسٹ آخری مراحل میں، لیٹ می پٹ اٹ دس وے، اور اس کو بھی پرائیویٹائز کرنے جا رہے ہیں، وچ از گڈ بیکاز جس طریقے سے خرچے کیے جا رہے تھے PIA کے اندر، اور قومی خزانے سے پیسے لے کے جناب PIA کے اندر ڈال دو، اور اس میں سے نہ کمائی ہوتی ہے نہ کچھ ہوتا ہے، سو وہ بڑے عرصے سے یہ کام جاری تھا، تو اس سے کرتا ہے نا ملک کے خزانے پہ بوجھ پڑتا ہے، اور اسی طرح ریلوے بھی ہے، اور اسی طرح اسٹیل مل بھی ہے کہ خزانے جو پیسے چکو تو چک کے جناب پائی جو انہاں ادارے تاکہ ادارے چلتے رہے، دنیا کسی جگہ اس طرح نہیں ہوتا۔ خیر اینی ویز، دیر آئے درست آئے، پرائیویٹائزیشن ان کی ہونی چاہیے۔ ہاں ایک بات بہت اہم ہے، دیٹ از ویری امپورٹنٹ، کہ ان کی جو پرائیویٹائزیشن ہے وہ ان کی پرائسز جو ہیں، یا جس طریقے سے ان کو پرائیویٹائز کیا جائے وہ صحیح ہو، ٹرانسپیرنٹ ہو، تاکہ کسی کی انگلی اٹھانے کی جرت نہ ہو کہ جناب کو سستا بیچ دیتا ہے یا سستا پرائیویٹائز کر دیتا ہے۔ یہ لوگوں کے ذہن میں جو بات ہے اس کو ذرا تھوڑا سا ڈیفیوز کرنے کی ضرورت ہے، اینڈ وچ کین بی ڈیفیوزڈ آئی پرسنلی تھنک، کیونکہ جو لیئرز ہیں، 3 لیئرز بنی ہوئی ہیں SIFC کی، اور اس میں اس چیز کا خیال رکھا جائے گا، بٹ لیٹس سی، کیونکہ ہمارے خزانے کے اندر سے یہ جو مختلف قسم کا بوجھ پڑتا رہتا ہے، اور اتنے بندے بھرتی ہوئے نے ریلوے اور اتنے بندے بھرتی ہوئے نے جناب اتنے PIA دے وچ، سیم از دا کیس ود دا اسٹیل مل، اور وہاں پہ میں ایک دفعہ گیا تھا تو اتنی بڑی زمین ہے وہاں پہ اسٹیل مل کی کہ بس مطلب کہ ٹردی جاتی ہے گڈی اتنے، لیکن ادھر جو لوگ ہیں، اخراجات ہیں جو اس کے اسٹیل مل کے، وہ تو قومی خزانے سے آتے ہیں، کیونکہ وہ تو کوئی چیز پروڈیوس کرتی نہیں ہے ایز سچ، ٹھیک ہے، سو وہ ان میں سے تو خرچہ ہی خرچہ ہے، ٹھیک ہے، تو وہ خرچہ کب تک برداشت کریں گے آپ لوگ یا ہم لوگ، کیونکہ ہمارے ٹیکس پیئرز کا پیسہ ہے وہ جو ادھر لگ رہا ہے، سو اس کو پرائیویٹائز ہونا چاہیے۔ ایک زمانے میں رشینز نے بھی ایک دی تھی آفر، لیکن وہ پتہ نہیں کہاں چلی گئی آفر، انہوں نے کہا تھا جی اسی سنبھال لیں، اسی دیتی سی تانوں، بیسیکلی اسٹیل مل دی جو تھی وہ رشینز نے دی تھی لگا کے، تو وہ انہوں نے ہی آفر کی تھی کہ جناب ہم آپ کو چلا کے دے دیتے ہیں، لیکن وہ آفر پتہ نہیں کہاں چلی گئی۔ خیر اینی ویز، اب وہ آفر سٹینڈ کرتی ہے نہیں کرتی ہے، یا ابھی رشینز اس میں انٹرسٹڈ ہے یا نہیں ہے، اس کو دیکھنا پڑے گا، کیونکہ ونس اٹ از ان دا مارکیٹ کہ جناب یہ پرائیویٹائز ہونے جا رہی ہے، تو پھر اس میں بن سکتی ہے کوئی صورتحال کہ شاید رشین جو ہے پھر انٹرسٹڈ ہو جائے، لیکن دیکھیں جو کچھ بھی ہوتا ہے یہ ہمیں کرنی پڑیں گی ساری چیزیں، اور نہیں کریں گے اپنا گھر ان آرڈر نہیں کریں گے تو کوئی باہر سے آ کے ہمیں نہیں پوچھے گا، ٹھیک ہے۔ اور میں بار بار کہتا ہوں جناب کہ ہمارے اپنے دوست ممالک جو ہے وہ بھی ہاتھ اٹھا لیے انہوں نے، اور ابھی آپ نے ریسنٹلی دیکھا ہوگا یہ پچھلی جو حکومت تھی جناب، اس میں پیسے جیسے مانگنے کے لیے جاتے رہے، لیکن وہ انہوں نے کہا جی کہ پہلے آپ ٹرمز اینڈ کنڈیشنز جو ہے IMF کی پوری کر دیں تو ہم بھی پیسے چپ ان کر دیتے ہیں۔ اینی ویز، ہمیں جب تک اپنے حالات خود نہیں ٹھیک کریں گے اس وقت تک ایشو ہی رہے گا، اور سیریس ایشو رہے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔